अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऑथेंटिकेशन ऑफ इस्लाम में खुशामदीद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। जब हाजी हज करने के लिए जाते हैं तो बैनुस्सलातैन अदा करते हैं, यानी दो नमाजों को एक साथ मिलाकर अदा करते हैं। तो दो नमाजों को एक साथ मिलाकर पहली तो हम अराफात के दिन अदा करते हैं, यानी कि 9 जिलहज्जा को जब सारे हाजी अराफात में जमा होते हैं तो जोहर और असर की नमाज को मस्जिद निमरा में इकट्ठी अदा करते हैं। तो इसके लिए क्या क्या शराइत हैं? क्या हर हाजी को मैदान अराफात में जोहर और असर की नमाज को मिला के अदा करना है, या फिर मस्जिद निमरा में अदा करना है? और मस्जिद निमरा में अगर आप नमाज अदा कर रहे हैं तो उसका क्या तरीका है? और दूसरी नमाज जो हम मिलाकर अदा करते हैं, जब हम मगरिब के वक्त मैदान अराफात से निकलते हैं, यानी कि मगरिब का वक्त हो चुका होता है, अजान के वक्त आप मैदान अराफात से निकलना शुरू होते हैं, तो मैदान अराफात में मगरिब की नमाज नहीं अदा करते। मुजदलिफा पहुंचकर मगरिब और इशा की नमाजें इशा का वक्त होने के बाद अदा करते हैं। तो मगरिब और इशा की नमाजों को मुजदलिफा में मिलाकर अदा करने के बारे में क्या हुक्म है और किस तरह से ये नमाजें अदा होंगी, तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। तो इस वीडियो को गौर से सुनिएगा और इसको सदका जारिया समझ के दूसरों तक भी शेयर कर दीजिएगा। और मैं आप तक कोई भी इंफॉर्मेशन पहुंचाती हूँ या कोई भी मसला आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ तो वो बहुत तहकीक के बाद और ऑथेंटिक मसला शेयर करती हूँ। और अगर किसी को मेरे मसले से इत्तेफाक ना हो तो वो अपने मसलक के हिसाब से अपने मुफ्तियाने इकराम से मसले को दरियाफ्त कर सकता है या पूछ सकता है। तो चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक एंड शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो आपको मिल सके। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि मस्जिद निमरा में नमाज पढ़ने के बारे में क्या हुक्म है और मस्जिद निमरा में हम बैनुस्सलातैन यानी कि दो नमाजों को इकट्ठी क्यों अदा करते हैं। तो अब मैं मस्जिद निमरा का थोड़ा सा तारुफ आपके साथ पेश करती हूँ कि 10 हिजरी को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बामुताबिक 9 जिलहज्जा अराफात में पड़ाव डाला और वादी उराना में आखिरी खुतबा दिया। आज इसी जगह पर मस्जिद निमरा मौजूद है। अब मस्जिद निमरा किस जगह मौजूद है? तो अराफात की हुदूद से बाहर एक जगह है जिसको वादी उराना कहते हैं। यहाँ पर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी खुतबा दिया था। तो मस्जिद निमरा की तामीर के दौरान इस हकीकत को और हर साल हज या उम्रा करने के दौरान मुसलमानों की बड़ी तादाद को मद्देनजर रखा गया था। इसी की वजह से आज मस्जिद निमरा दो हिस्सों में तकसीम है। पहला यूनिट मैदान अराफात के अंदर है और दूसरा इस जगह बनाया गया है जहां आखिरी खुतबा दिया गया था। तो मस्जिद निमरा सुबह से ही लोग जाना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि बहुत जल्दी वो मस्जिद भर जाती है और क्योंकि बहुत सारे हाजी होते हैं तो सारे ही मस्जिद निमरा के अंदर तो आ नहीं सकते। तो मस्जिद निमरा में अगर आपका जाना हो और आप मस्जिद निमरा में चले गए हैं तो आपके लिए ये जानना जरूरी है कि पहला हिस्सा या मस्जिद निमरा का अगला हिस्सा अराफात की हुदूद के बाहर है। तो अगर कोई मुसलमान दोपहर के वक्त वहां कयाम करता है तो इसका हज बातिल होने का कभी इम्कान है। आसान अल्फाज में यह है कि अराफात के मैदानों में गुरूब आफ्ताब और दोपहर के दरमियान कम अज कम एक वक्त दाखिल होना जरूरी है, इसलिए मनासिक हज को पूरा करने का एहतमाम करें। अच्छा, मस्जिद निमरा में जायरीन जो हज करने के लिए जाते हैं, हाजियों को गाइड करने के लिए मस्जिद निमरा के अंदर साइन बोर्ड लगे हुए हैं जिसमें ये लिखा होता है कि दूसरे निस्फ हिस्से के अंदर रहने और जोहर और असर की नमाज को इकट्ठे अदा करने के लिए अराफात के इलाके की तरफ रहनुमाई की जाती है। यानी उसमें एरोस के निशान बने हुए हैं जो हमें ये बताते हैं कि अराफात जो है वो इस तरफ है। तो आपने मस्जिद निमरा के अंदर अगर आप चले गए हैं तो आपने उसी जगह नमाज अदा करनी है। अब ये तो मैंने आपको बता दिया कि आपने मस्जिद निमरा अगर आप चले गए हैं तो आपने उस हिस्से में नमाज अदा करनी है जोहर और असर की, जो मैदान अराफात के अंदर है। अब दूसरी बात यह है कि मैदान अराफात में जोहर और असर जमा करने के लिए शर्त क्या है। तो अराफात में जोहर और असर जमा करने के लिए इमाम हज के साथ जमात में शरीक होना शर्त है। अगर जमात में शरीक ना हो तो उनके लिए जोहर और असर की नमाज को अपने वक्त पर अपने खैमों में पढ़ना लाजमी है। अब जो लोग मस्जिद निमरा में नमाज अदा कर रहे हैं तो वो जोहर और असर की नमाजों को जमा करके इमाम हज के पीछे जमात से नमाज पढ़ेंगे। अब वो लोग जो मस्जिद निमरा नहीं पहुंचे और अपने अपने खैमों में मौजूद हैं या फिर मस्जिद निमरा की हुदूद से बाहर हैं, तो वो जोहर की नमाज जोहर का टाइम होने पर और असर की नमाज असर का टाइम होने पर अदा करेंगे। चाहे तो आप
کچھ لوگ مل کے اپنی اپنی جماعت بھی کر سکتے ہیں، یعنی ظہر کی جماعت اپنے وقت پر اور عصر کی جماعت اپنے وقت پر کر سکتے ہیں، اور اگر چاہیں تو آپ اکیلے اکیلے بھی ظہر اور عصر کی نماز ادا کر سکتے ہیں، یہ آدمیوں کے لیے ہیں، اور عورتیں بھی ظہر کے وقت اپنے خیمے میں ظہر کی نماز ادا کریں گی اور عصر کے وقت عصر کی نماز ادا کریں گی۔ اب مسجد نمرہ کے اندر کیونکہ امام صاحب قصر نماز ادا کرتے ہیں، تو اگر آپ مکہ میں مقیم ہیں، کہ مقیم ہونے کے لیے شرط یہ ہے کہ ایک ہی جگہ کم از کم 15 دن ٹھہرنے کی نیت ہو، اور مکہ مکرمہ، منا، عرفات یہ ایک جگہ نہیں ہے بلکہ الگ الگ 3 جگہ ہیں، اس لیے جن لوگوں کو منا جانے سے پہلے مکہ مکرمہ میں 15 دن ٹھہرنے کا وقفہ مل جائے وہ مقیم ہوں گے، اور منا اور عرفات میں بھی پوری ہی نماز پڑھیں گے۔ اسی طرح منا کے اعمال سے فارغ ہو کر 15 دن مکہ مکرمہ میں ٹھہرنا ہو تب بھی مقیم ہوں گے، لیکن جن لوگوں کو مکہ مکرمہ میں یا کسی اور جگہ کم از کم 15 دن قیام کا موقع نہیں ملتا تو وہ مسافر ہوں گے۔ اب آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ مقیم ہیں یا پھر مسافر ہیں، تو اگر آپ مسافر ہیں تب تو مسجد نمرہ میں آپ امام حج کے پیچھے نماز قصر ہی ادا کریں گے، لیکن اگر آپ مقیم ہیں تو اس کی نماز کا طریقہ یہ ہے کہ امام جیسے ہی ظہر کی نماز کا سلام پھیریں تو یہ کھڑے ہو جائیں اور مختصر قرات کے ساتھ اپنی باقی کی 2 رکعتیں مکمل کریں، پھر امام کے ساتھ عصر کی نماز میں شریک ہو جائیں اور یہ نماز بھی اسی طرح مکمل کرنی ہے۔ صحیح ہے، تو امام جو ہے وہ قصر پڑھائیں گے، لیکن اگر آپ مقیم ہیں تو آپ کو امام کے سلام پھیرنے کے بعد اپنی 2 رکعتیں خود سے مکمل کرنی ہے، آپ نے 4 رکعتیں پڑھنی ہیں۔ تو یہ تو ہو گیا مسجد نمرہ میں نماز ادا کرنے کا حکم، یا پھر ظہر اور عصر کی نماز کو ملا کر کن لوگوں نے ادا کرنا ہے، کیا شرط ہے اور کس طرح ادا کرنا ہے، یہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ اب باری آتی ہے مزدلفہ کی، کہ جب ہم میدان عرفات میں وقوف عرفہ کرتے ہیں تو مغرب تک وقوف عرفہ جاری رہتا ہے، اور جب سورج غروب ہونے لگتا ہے تو ہم میدان عرفات سے مغرب کی نماز پڑھے بغیر مزدلفہ کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں، اور جب ہم مزدلفہ پہنچتے ہیں تو مزدلفہ پہنچنے کے بعد عشاء کی نماز کا وقت جب ہو جائے، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مغرب اور عشاء کی نماز کو ملا کر کس طرح سے ادا کرنا ہے۔ تو اس کا طریقہ یہ ہے، دونوں نمازیں ایک اذان اور ایک اقامت کے ساتھ پڑھی جاتی ہیں، دونوں نماز کے درمیان سنتیں نہیں پڑھی جاتی بلکہ سنتیں بعد میں پڑھتے ہیں، عورتیں بھی اسی طریقے سے نماز پڑھیں گی اور مرد بھی اسی طریقے سے نماز پڑھیں گے جو اب میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ پہلے آپ نے مغرب کی نماز پڑھنی ہے، مغرب کی نماز کا سلام پھیرنے کے بعد تکبیر تشریق کیونکہ ہماری جاری ہوگی تو تکبیر تشریق کہنے کے بعد تلبیہ پڑھنا ہے، اور تلبیہ پڑھنے کے بعد پھر عشاء کے فرض ادا کرنے ہیں، اس کے بعد وتر پڑھنے ہیں، اور پھر اگر سنتیں ادا کرنی ہیں تو پھر مغرب کی پہلے سنت ادا کریں گے، اس کے بعد ہم عشاء کی سنتیں ادا کریں گے۔ تو یہ طریقہ ہو گیا مزدلفہ میں نماز پڑھنے کا۔ اب اگر مغرب پڑھ کر اس کی سنتیں بھی پڑھ لی کسی نے، بھول چوک ہو جاتی ہے انسان سے، تو اگر بھولے سے مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد سنتیں بھی مغرب کی پڑھ لی تو اب عشاء کے لیے دوبارہ اقامت کہی جائے گی اور پھر نماز وہ عشاء کی ادا کریں گے۔ تو اس چیز کا بہت خیال رکھنا ہے کہ دونوں نمازوں کو ہم نے ملا کے ادا کرنا ہے، ایک اذان اور ایک تکبیر یا اقامت کے ساتھ، یعنی ہم نے مغرب کی نماز پڑھنی ہے 3 فرض، اس کے بعد ہم نے تکبیر تشریق کہنا ہے، تلبیہ کہنا ہے اور پھر کھڑے ہو جانا ہے، عشاء کے فرض ادا کرنے ہیں۔ اگر آپ مقیم ہیں تو 4 فرض ادا کریں گے، اور اگر آپ مسافر ہیں تو 2 فرض ادا کریں گے، سلام پھیر لیں گے، سلام پھیر کے پھر تکبیر تشریق کہنی ہے، تلبیہ کہنا ہے، اور تلبیہ کہنے کے بعد اب ہم اپنے وتر ادا کریں گے۔ وتر کے بعد جو سنتیں ہماری رہ جائیں گی نا مغرب کی اور عشاء کی، تو وہ سنتیں ہم بعد میں ادا کریں گے۔ تو یہ طریقہ ہے مزدلفہ میں مغرب اور عشاء کی نمازوں کو ملا کر ادا کرنے کا۔ تو میری اس ویڈیو کو غور سے سن لیجئے گا، سمجھ لیجئے گا، کسی قسم کا کوئی کوسچن ہو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میں کوشش کروں گی آپ کو صحیح جواب دے سکوں، نہیں تو آپ اپنے مسلک کے مفتیان اکرام سے حج کے ہر مسئلے کو، ہر نقطے کو سمجھ کے جائیں تاکہ آپ کے حج میں کسی قسم کی غلطی اور کوتاہی نہ ہو۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ سب کے جانے کو، آنے کو، میری اس چھوٹی سی محنت کو اور چھوٹی سی کوشش کو کہ آپ حاجیوں کی مدد ہو جائے یا آپ حاجی جو ہیں وہ صحیح سے اپنے حج کو ادا کر سکے، تو اللہ پاک میری کمیوں کوتاہیوں کو بھی دور فرمائے اور میری اس چھوٹی سی کوشش کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما لیں۔ آپ سب سننے والوں کا حج اللہ پاک اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائیں۔ اسی طرح کی اور بہت ساری اوتھینٹک ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے اوتھینٹیکیشن آف اسلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔